बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। सामईन कराम, सिलसिला सीरतुन नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस्त नंबर 4। वाक़े मेराज शरीफ। हादिये बरहक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलतों में से एक फ़जीलत और कुदरत खुदा का एक मोजज़ा है। मेराज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मस्जिद अक्सा से आसमानों की तरफ सफ़र को कहा जाता है। इस्लामी माखज़ के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गए और फिर वहाँ से आसमान की तरफ सफ़र पर गए। उस रात आपने बाज़ मलाइका को देखा और उनसे बात की। नीज़ अहले जन्नत और अहले जहन्नुम का मुशाहिदा किया। रवायात के मुताबिक आपने बाज़ पैगंबरों से भी मुलाकात और गुफ्तगू की। मेराज का वाक़या अहले सुन्नत और शिया मसादर में मुतवातर तौर पर नक़ल हुई है, लेकिन इसकी तफसीलात में ज़मां, मकान, तादाद और कैफियत वग़ैरह में इख्तलाफ पाया जाता है। कुरान की 2 सूरतों सूरह असरा और सूरह नजम में इसका जिक्र आया है। मेराज लफ्ज़ अरूज से निकला है, जिसके मानी ऊपर चढ़ना के हैं। मेराज कमाले मोजज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये वो अजीम खारिके आदत वाक़या है जिसने तस्ख़ीरे कायनात के मुफ़क्कल दरवाज़ों को खोलने की इब्तदा की। इंसान ने आगे चलकर तहकीक व जुस्तजू के बंद कवाड़ों पर दस्तक दी और खला में पेचीदा रास्तों की तलाश का फरीज़ा सरअंजाम दिया, लेकिन मुहक्किकीन की तहकीक के मुताबिक ये वाक़या हिजरत से 3 साल कबल पेश आया, यानी 10वीं साल बासत को। बैसत के इस 10वें साल में, और इसकी दलील ये है कि शिया सुन्नी उलमा का इत्तफाक है कि नमाज जनाब अबू तालिब की वफ़ात के बाद यानी बैसत के 10वें साल को वाजिब हो गई, तो 5 वक्त की नमाज उसी मेराज की रात उम्मत पर वाजिब हो गई थी। रात के मुख्तसर से वक्फे में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से ना सिर्फ मस्जिद अक्सा तक बल्कि जुमला समावी कायनात की बेअनत वुस्अतों के उस पार काबा कौसैन और औ अदना के मकामात बुलंद तक ले गया, और आप मुद्दतों वहाँ कयाम के बाद उसी कलील मुद्दती ज़मीनी साथ में इस ज़मीन पर दोबारा जलवा अफरोज भी हो गए। सूरह असरा की पहली आयत के इन 2 अल्फाज लैलन औ असरा से पता चलता है कि मेराज रात के वक्त हुई। कौन सी रात में ये वाक़या रूनुमा हुआ, इसमें इख्तलाफ रवायात में पाया जाता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैतुल मुक़द्दस से मस्जिद अक्सा और वहाँ से आसमानों की तरफ जाना और वापस आने में एक रात से ज़्यादा वक्त सर्फ नहीं हुआ, जबकि सिर्फ मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ जाने आने का सफ़र 1.5-2 माह का था। रवायात बताती हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज इशा और नमाज फजर मक्का में पढ़ी, लेकिन रात के कुछ हिस्से का दावा भी कादर मुतलिक रब्बे जुल जलाल वल इकराम का, और फिर ये सफ़र रूह का नहीं या ख्वाब का वाक़या नहीं, बल्कि रूह
معجزت اور بیداری کا واقعہ ہے۔ معراج کی آیات میں اسرا بے عبدہی اور لیلن روح مع الجسد بیداری میں سیر کی تائید ہے۔ قرآن حکیم سے ہی ہو جاتی ہے یہ تائید، اور اس کے لیے سورہ دخان کی آیت نمبر 23، سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 77، سورہ شعراء کی آیت نمبر 53، سورہ ہود کی آیت نمبر 81 اور سورہ الحجر کی آیت نمبر 45 دیکھی جا سکتی ہے۔ ان آیات مبارکہ میں حضرت موسیٰ اور حضرت لوط کا واقعہ بیان ہے۔ سورہ دخان میں اللہ تبارک و تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرماتا ہے، فَأَسْرِ بِعِبَادِی لَيْلًا إِنَّکُم مُتَّبَعُونَ، کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر چلے جائیں، ضرور آپ کا پیچھا کیا جائے گا۔ اسی طرح سورہ شعراء میں ہے، وَأَوْحَیْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِی إِنَّکُم مُتَّبَعُونَ، اور ہم نے موسیٰ کو وحی فرمائی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر چلے جائیں، بے شک آپ کا پیچھا کیا جائے گا۔ ان آیات میں درج واقعات کی روشنی میں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جب اسرا بعبدہ لیلاً یا اسرا اہلک اور لیل کا ذکر آئے تو واقعہ جاگتے، بیداری اور روح مع الجسد کا ہوتا ہے۔ اگر معراج شریف کا واقعہ روح کی سیر یا خواب کا واقعہ ہوتا تو نبی مکرم کے ارشاد فرمانے پر کوئی شخص بھی انکار نہ کرتا۔ دعوی بیداری کی حالت میں سیر کرانے کا ہے، اس لیے عظمت رب ذوالجلال والاکرام اور مقام مصطفیٰ کے منکروں نے جھگڑا کھڑا کر دیا۔ معراج کے نقطۂ آغاز اور نقطۂ اختتام میں روایات میں اختلاف موجود ہے، تاہم ایک دفعہ سے زیادہ بھی معراج کی روایات ہیں۔ شب معراج جبرائیل براق نامی سواری ہمراہ رسول خدا پر نازل ہوئے، آپ اس پر سوار ہو کر بیت المقدس روانہ ہوئے، اور اس سفر کے دوران آپ مدینہ، مسجد کوفہ، طور سینا، بیت اللحم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو جائے پیدائش ہے وہاں پر ٹھہرے اور نماز پڑھی، اور پھر آپ مسجد اقصیٰ میں وارد ہوئے اور وہاں نماز پڑھی۔ ظاہراً پیغمبر قبۃ الصخرہ سے آسمانوں کی طرف چلے گئے۔ اس نامگزاری کی وجہ اس جگہ چٹان کا ہونا ہے کہ جہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمانوں کے سفر کا آغاز کیا۔ السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔